अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं मुबश्शिर हाशमी। नाजरीन, मुल्क की फ़िज़ा आज भी सोगवार है और पेशावर धमाके में शहदा की तादाद 100 हो गई है। बम धमाके के 53 ज़ख्मी लेडी रीडिंग अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं, जिनमें से 7 अफराद ICU में ज़ेर इलाज हैं। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ वज़ीर आज़म ने तमाम सियासी क़ुव्वतों को इत्तेहाद का पैगाम दे दिया है और इससे पहले मईशत पर भी वज़ीर आज़म इत्तेहाद की पेशकश कर चुके हैं। हुकूमत पहले मुआशी मैदान में मुश्किल फ़ैसले लेने में हिचकिचाहट का शिकार थी और अब दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ फ़ैसलों से पहले इत्तेहाद की पेशकश की जा रही है। सवाल रखेंगे अपने पैनल के सामने। पैनल में आज हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार रीमा उमर साहिबा, इरशाद भट्टी साहब, सुहेल वड़ाइच साहब, सलीम साफ़ी साहब ने। सबसे पहले सुहेल वड़ाइच साहब, आपसे डिस्कशन का आगाज़ करेंगे। सवाल ये है कि क्या हुकूमत को पहले मुश्किल फ़ैसले करने चाहिए या मईशत और दहशतगर्दी से मुतालिक फ़ैसलों के लिए सियासी इत्तेहाद की कोशिशें करनी चाहिए? मेरा ख्याल है पहले इत्तेहाद की कोशिशें करने चाहिए, पहले कंसेंसस की कोशिशें करने चाहिए, फिर उसके बाद फैसले करने चाहिए। और मेरा ख्याल है अब तक हो जाना चाहिए था। मईशत के ऊपर और ख़ासकर दहशतगर्दी के ऊपर, ये दो एक ऐसी चीज़ें हैं जिस पर मुकम्मल इत्तेहाद होना चाहिए। और जिस तरह जापान है, अब वहाँ भी सियासत पहले बड़ी गड़बड़ होती थी, हुकूमतें टूटती थी, बनती थी, लेकिन वहाँ मईशत के फैसले जो थे वो एक ही होते थे। चाहे कोई भी हुकूमत आ जाए, मईशत उसी तरह चलती रहती थी। इसी से जापान की इकानमी मजबूत रही। पाकिस्तान को भी चाहिए कि अपनी मईशत के बारे में और दहशतगर्दी के बारे में तो हम पहले भी फैसला कर चुके हैं, उस फैसले को दोहराने की ज़रूरत है। उस पर दोबारा से जो है एक तरह से अज़्म नौ की ज़रूरत है, और साथ ही साथ मईशत पर भी, और फिर उस पर अमल करें। फिर सारे लोग इसके लिए तैयार रहें कि मुश्किल फैसले भी होंगे, मुश्किल राह भी होगी, सख्त जो है इक़दाम भी लेने पड़ेंगे, और फिर उसके ज़ाहिर है नताइज भी होते हैं, उसके आगे से रद्द अमल भी होता है, उसको भी भुगतना पड़ेगा। सही। रीमा, आपसे भी यही सवाल, और जिस तरह वड़ाइच साहब भी बात करें, और 13 जमातें तो पहले भी एक ही पेज पर हैं, एक साथ हैं, और सिर्फ एक जमात है जो कि एक पेज पर नहीं है। तब भी सियासी इत्तेहाद की कोशिशों में कहीं ना कहीं मुश्किल नज़र आ रही है। आपका क्या तज़किया है इस तमाम तर मामले पर? जी शुक्रिया मुबश्शिर, आपने अपने सवाल में ही जवाब भी दे दिया। जो एक सियासी जमात इस वक्त कंसेंसस किसी भी तरह के, चाहे वो इकोनॉमी पे हो, चाहे वो पॉलिटिक्स पे हो, चाहे वो दहशतगर्दी के खिलाफ हो, उसका हिस्सा ही नहीं बनना चाहती, तो उस सियासी जमात के बगैर क्या हम एक सस्टेन तरह से कोई भी पॉलिसी जो है वो बना सकते हैं? क्योंकि वो एक पॉपुलर, PTI की हम बात करें, PTI एक पॉपुलर सियासी जमात है। PTI की बहुत बड़ी फॉलोइंग है पाकिस्तान में। अगर आप अभी कोई भी फैसला ये हुकूमत कर लेती है, उसके बाद PTI पावर में आ जाती है अक्टूबर के इलेक्शंस के बाद, तो क्या PTI अगर उन फैसलों को आगे लेके नहीं चलेगी, क्या मसले का हल निकल पाएगा? और अभी जो सख्त फैसले लिए जाएंगे वो भी बिल्कुल ही यूजलेस, मीनिंगलेस हो जाएंगे। तो बहुत अहम है कि जो सारी बड़ी सियासी जमातें हैं उनमें कुछ इश्यूज पे कंसेंसस हो, और जो सियासी जमात उस डायलॉग का हिस्सा ही नहीं बनना चाहती, जो समझती है सिर्फ वो हक है, वो सच है, बाकी सब बातिल हैं, बाकी सब जो हैं वो काफिर हैं, उनको कॉल आउट करने की जरूरत है। ये दिखाने की जरूरत है कि इस वक्त ये मुल्क इतने एक्सिस्टेंशियल क्राइसिस से गुजर रहा है, इस तरह के क्राइसिस जो शायद हमने बहुत अरसे से एक साथ नहीं देखे, जिसमें आपका इकोनॉमिक क्राइसिस है, आपका टेररिज्म का वापस आना है, आपका एक पॉलिटिकल क्राइसिस है। ये सब साथ होना बहुत एक बड़ी बात है। किसी को भी झटका देने के लिए काफी होनी चाहिए कि अब टाइम आ गया है कि पॉलिटिकल फोर्सेस डायलॉग करें, क्योंकि अगर पॉलिटिकल फोर्सेस में एक भी ऐसी बड़ी जमात है जो उसका हिस्सा नहीं बनेगी उस अमल का, तो हमारे मुल्क में और भी बहुत हॉक्स बैठे हैं जो एक्सक्यूजेस ढूंढ रहे होते हैं कि वो डेमोक्रेसी को, सियासतदानों को, सियासी जमातों को आउट करें और वो खुद जो है वो इक्तदार जो है उसमें आ जाए। तो बहुत अहम है कि हम कंसेंसस बिल्डिंग करें, 2
3 इश्यूज पे जो आपने अपने इंट्रोडक्शन में भी जिनकी बात की, खास तौर पे उन पे। और वैसे तो सियासत में कुछ मुख्तलिफ सियासी जमातों की आइडियोलॉजीज होती हैं, अगर मिल के सब बैठेंगे वो बात करें कि उन पे क्या फर्क स्ट्रैटेजी है जो वो आगे लेके जाना चाहेंगे और उसमें कंसेंसस बनाए। इकोनॉमी और टेररिज्म पे खास तौर पे, क्योंकि वो एक पार्टी की एक हुकूमत की बस की बात नहीं है। हमने देखा पहले भी हमने टेररिज्म पे कुछ हद तक काबू पाया, पीटीआई की हुकूमत आई, उसके बाद सिर्फ पीटीआई ने तो ऑफ कोर्स हमारी सिक्योरिटी पॉलिसी नहीं बनाई, लेकिन हमने देखा काफी ज्यादा ऐसे फैसले लिए गए जिन्होंने हमें वापस पीछे धकेल दिया। तो अगर आज हम फैसले ले लेंगे कंसेंसस के बगैर, क्या पता कल को जो भी नई हुकूमत आए वो उनको आगे लेके चले या ना चले। लेकिन एक और मैं चीज कहना चाहूंगी, मैं देख रही हूँ बहुत सी ब्लेम गेम हो रही है। पीटीआई इस हुकूमत को कसूरवार ठहरा रही है, ये हुकूमत सिर्फ पीटीआई को कसूरवार ठहरा रही है, ये भी अच्छा नहीं लगता। आप स्पेसिफिक्स पे बात करें कि किसने क्या गलती की, और फ्रैंकली किसी भी एक सियासी जमात को आप ब्लेम नहीं कर सकते। ये हमारी रियासत के मसाइल हैं, हमारी रियासत किस तरह हमारी सिक्योरिटी को देखती है, अफगानिस्तान को देखती है। आइडियोलॉजिकल अभी तक हमें अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है कि टीटीपी या मिलिटेंसी क्यों पाकिस्तान के लिए खतरनाक है, उसमें क्या इश्यूज हैं। तो ये सब ऐसी चीजें हैं जिसमें आप एक सियासी जमात को ब्लेम भी नहीं कर सकते और उन्हें आप रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं दे सकते कि वो सब आगे लेके चलें। इन दोनों इश्यूज पे बहुत जरूरत है कंसेंसस की, और जो नहीं इसका हिस्सा बन रहा, मैं फिर से दोहरा रही हूँ, उनको अकाउंटेबल ठहराएं कि वो अपनी सियासत को, अपने ईगो को मुल्क से ज्यादा प्रायोरिटी या तरजीह देते हैं। सही, यही बात रीमा जो आप कर रही हैं। और सोहेल वराइच साहब, आपका भी इस पे इनपुट मैं चाहूँगा कि इक़्तिदार तो फिर पीडीएम हुकूमत के पास है, विफाक के पास है, मुश्किल फैसले करने के लिए भी फैसले करने में ताख़ीर क्यों हो रही है फिर? मेरा ख्याल है एक तो ये है कि इनिशिएटिव बहरहाल पीडीएम गवर्नमेंट को लेना चाहिए, और जाहिर है जो अपना पैकेज दे कि मईशत के बारे में, और उसमें इलेक्शन भी शामिल होना चाहिए ताकि पीटीआई की भी कोई के लिए कशिश रहे कि वो सिर्फ जाहिर ये मुआहदा तो नहीं करेंगे कि मईशत का मुआहदा कर लें और सियासत का मुआहदा ना करें। तो उसमें सियासत की चीज़ भी होनी चाहिए कि इलेक्शन कब होंगे, कितने अरसे में होंगे, केयर टेकर क्या होगा, एक पूरा पैकेज होना चाहिए ताकि उसकी अट्रैक्शन रहे पीटीआई के लिए। और दूसरी बात यह है कि इनिशिएटिव जो है ये भी गवर्नमेंट को लेना चाहिए, क्योंकि अपोजिशन जो होती है उसने तो रिस्पांस करना होता है। तो पहले भी वो वापस असेंबली में जा रहे थे तो इन्होंने इस्तीफे मंजूर कर लिए, ये अच्छा नहीं किया, ये कोई अच्छा रिस्पांस नहीं था। मैंने उस वक्त भी कहा था, आप भी कह रहा हूँ, मेरा ख्याल है कि हर वो मूव जिसमें पीटीआई मुज़ाकरात की तरफ चले उसको अप्रिशिएट करना चाहिए और उसको सराहना चाहिए और उसको वेलकम करना चाहिए। मैं एक बात, एक कमेंट, देखिए आइडियल सिनेरियो में तो जो सुहेल वराइच साहब कह रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन आप देखिए पीटीआई की पूरी कॉन्डक्ट किस तरह का रहा है। वो डिसरप्शन करना चाहते थे, उन्होंने, उनका स्टेटेड ये ऑब्जेक्टिव था कि हम असेंबलीज में वापस डायलॉग के लिए नहीं आ रहे, कानून साजी के लिए नहीं आ रहे, हम डिसरप्शन के लिए आ रहे हैं कि हमने इस हुकूमत को चलने ही नहीं देना। और सबसे बड़ा जो एक वाज़ेह साइन है कि वो मुल्क से ऊपर अपनी सियासत को रखते हैं कि वो बार बार आईएमएफ प्रोग्राम डीरेल करने की कोशिश करते रहे हैं। उन्होंने उस टाइम पे पंजाब केपी असेंबलीज डिसॉल्व की, जब अगर हमारी असेंबलीज डिसॉल्व ना होती शायद आईएमएफ के साथ जो अब हमारा निगोशिएशंस फिर से बहाल हुई हैं वो तब बहाल हो जाती और कोई रिजल्ट निकल आता। तो अगर आप पीटीआई को एक आम सियासी जमात समझ रहे हैं जो मुल्क के लिए अपनी तरजीह, अपनी जो पॉलिटिकल अना है, अपने जो पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स उनके हैं उन्हें साइड पे रख लेगी, उनका रवैया अब तक ऐसा नहीं रहा। उनके बहुत से ऐसे फैसले रहे हैं जिन्होंने हमें और पीछे धकेला है। इसका ये मतलब नहीं है पीडीएम हुकूमत पे रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आती, लेकिन हमें थोड़ा सा फेयर होना चाहिए और ये भी देखना चाहिए कि उनके जो सियासी हरीफ है, जो पीटीआई है, वो क्या कर रही है, उनका इस वक्त तक क्या रद्द अमल रहा है, उनका किस तरह का कॉन्डक्ट रहा है, उन्होंने क्यों पंजाब केपी असेंबलीज जो है वो डिसॉल्व की जबकि टेररिज्म और आईएमएफ एग्रीमेंट्स जो है दोनों मुल्क के सर पे थे। उस वक्त क्या फायदा हुआ मुल्क को इस डिसोल्यूशंस का? सही, इस अहम मामले पर भट्टी साहब और साफी साहब की भी क्या यही राय है या वो एक मुख्तलिफ राय रखते हैं? जानिए इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। साफी साहब,
جس طرح اس سے پہلے معیشت پر بھی وزیر اعظم اتحاد کی پیشکش کر چکے ہیں، اور اب جو سچویشن ہے، ہم جو سوال جس پہ بات کریں، کیا حکومت کو پہلے مشکل فیصلے کر لینے چاہیے یا معیشت اور دہشت گردی سے متعلق فیصلوں کے لیے سیاسی اتحاد کی کوششیں جاری رکھنی چاہیے؟ نہیں، یہ دیکھیے، ایک تو جو ریما صاحبہ نے ذکر کیا اس سے پہلے، بریک سے پہلے، پی ٹی آئی کے رویے کا، تو بیسیکلی پی ٹی آئی کا رویہ کسی سیاسی جماعت والا نہیں ہے، اور نہ کسی سیاسی جماعت کے طریقے سے وہ بنی ہے، بلکہ اس کو بنایا گیا ہے ایک مصنوعی طریقے سے۔ اور اسی طرح عمران خان صاحب بھی ایک باقاعدہ پولیٹیشین تو نہیں تھے، تو ان کا رویہ اپنی جگہ پہ غیر سیاسی ہے۔ تو ان حالات میں یہ جو ہم باتیں کر سکتے ہیں، صرف خواب تو دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ عملی ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی حقیقت ہے کہ پچھلے 4.5 سال ہم یہ رونا روتے تھے کہ جس کو حکومت دی گئی ہے ان کو حکومت کرنی نہیں آتی، جن کو اپوزیشن میں دھکیلا گیا ہے وہ اپوزیشن نہیں کر سکتے۔ اب بھی یہی مسئلہ ہے کہ جو حکومت میں آ گئے ہیں تو وہ حکومت کا طریقہ ہی بھول گئے ہیں۔ فیصلہ ہوا تھا کہ فوج اے پولیٹیکل بنے گی، ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ اے پولیٹیکل بن گئی ہے، اور نہ حکومت اس کو کرنی آتی ہے اور نہ سیاست کرنی آتی ہے۔ تو ایک تو یہ مسئلہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، ابھی تک ان لوگوں کی سنجیدگی بھی آپ دیکھیں کہ جدھر مفاد آتا ہے یہ لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اب مثلاً آپ بلوچستان میں دیکھیں، بلوچستان کے ایک حکومت کے اندر وہاں عوامی نیشنل پارٹی بھی اس حکومت میں شامل ہے، اس کو جے یو آئی کا سپورٹ بھی حاصل ہے، اس میں پی ٹی آئی کے 2 وزیر بھی شامل ہے، ایک ڈپٹی اسپیکر بھی ان کا ہے، کیونکہ مفاد ہے، اور بلوچستان ویسے بھی سونے کی چڑیا ہے، سب اپنا اپنا حصہ اس میں لے رہے ہیں۔ اور قدوس بزنجو صاحب نے مجھے کہا کہ یار تم میری مخالفت خامخواہ کرتے ہو، لیکن وہ آدمی ہوں کہ جس کی قیادت پہ مفتی محمود صاحب کے وارث، اکبر بگٹی صاحب کے وارث، سردار عطا اللہ مینگل کے وارث، خان عبدالعلی خان کے وارث اور ذوالفقار علی بھٹو کے وارث، یہ سب متفق ہے، تو تمہیں کیا اعتراض ہے؟ اب ادھر تو یہ ہو سکتے ہیں حکومت کی بندر بانٹ کے لیے۔ اب یہاں پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ شہباز شریف صاحب عمران خان کو تو بعد میں دعوت دیں، پہلے تو وہ اور مولانا فضل الرحمان صاحب اپنا بیانیہ ایک کر لے اس معاملے پہ۔ پہلے مثلاً کیا وہ مولانا فضل الرحمان یا خیبر پختونخوا میں انہوں نے جو گورنر لگا دیا ہے، وہ چلو کیا ٹی ٹی پی پہ اور ٹی ٹی اے پہ ان کا وہی موقف ہے جو پیپلز پارٹی کا ہے؟ چلو وہ مولانا فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی کا موقف ایک کر لے تو پھر ہم مان لیں گے۔ پھر دوسری بات، ٹی ٹی پی کا ایک مطالبہ ہے فاٹا مرجر کا واپسی کا، تو عمران خان صاحب تو فاٹا مرجر کے حامی تھے، باقی سب جماعتیں بھی حامی تھی۔ چلو شہباز شریف صاحب پہلے مولانا فضل الرحمان سے یا وہاں کے گورنر سے فاٹا کے مرجر کے حق میں ایک بیان دلوا دے، تو پھر اس کے بعد بات کرے کہ جی میں جا کے عمران خان کے ساتھ تو ایک مخاصمت اور دشمنی چلی آ رہی ہے نا۔ پہلے تو اپنی کابینہ، چلو شہباز شریف صاحب پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کا، مجھے ٹی ٹی پی، ٹی ٹی اے اور فاٹا مرجر سے ایک موقف ان کا سائن شدہ کر کے لے آئیں تو میں مان لوں گا۔ ابھی یہ جو ٹی ٹی پی کے امیر نے سوال کیا تھا، مفتی عبدالولی نے، اور فتویٰ مانگا تھا پاکستانی علماء سے رہنمائی کا، انہوں نے تو واضح کیا کہ بھئی ہم نے آپ کے کہنے پہ یہ کام شروع کیا تھا۔ تو جو جماعت دفاع افغانستان کونسل میں شامل تھی، بنیادی طور پر وہ سوال ان سے تھا، وہ مفتی تقی عثمانی صاحب بیچارے کو سنگل آؤٹ کر کے ان کے سامنے کر دیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب آج تک اس کے بارے میں کوئی رائے دے چکے ہیں؟ علماء کی جماعت کے سربراہ ہیں۔ کیا سراج الحق صاحب کوئی رائے دے چکے ہیں؟ وہ ایک مذہبی جماعت کے سربراہ ہیں۔ تو میں کہتا ہوں کہ پہلے شہباز شریف صاحب اپنی حکومت میں شامل لوگوں کا تو کوئی اتفاق رائے پیدا کر لیں، تو اس کے بعد اپوزیشن کی بات کریں۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ ارشاد بھٹی صاحب، ایک تو جو صافی صاحب نے بات کی ہے، اور آپ سے بھی یہی جاننا چاہیں گے آخر سیاسی جماعتوں کا مل بیٹھنا کتنا مشکل ہے؟ یعنی 13 سیاسی جماعتیں تو ساتھ ہیں، ایک سیاسی جماعت ہے جو کہ کہیں نہ کہیں ایک پیج پر نہیں آ رہی۔ آپ کے خیال میں مشکل فیصلے کرنے میں اب کیا مشکلات ہیں؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو دل کی بات ہے، جو سچی بات ہے، جو حقیقی بات ہے، جو وقت کی بات ہے، وہ یہ ہے کہ معاشی بحران، دہشت گردی بحران، دونوں پر
पूरी सियासत का एक होना वक्त की ज़रूरत है, एक बयानिया सारों का होना वक्त की ज़रूरत है, क्योंकि मसला मुल्की बका का है, मामला 24 करोड़ का है और हमारे दुश्मन हम पर जुगते मार रहे हैं, हंस रहे हैं और लतीफ़े कस रहे हैं। मुल्क तोड़ने की बातें हो रही हैं कि मुल्क टूट जाएगा, ये डिफ़ाल्ट कर जाएंगे और हमारी कहीं भी कोई इज़्ज़त नहीं है। हम रुल गए हैं, दर बदर हो गए हैं और हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं। इससे पहले कि देर हो जाए, इकट्ठे हो जाएं, इससे पहले कि ये तासुर पुख्ता हो जाए या मुकम्मल हो जाए ये बात कहानी कि सियासतदानों के बस की बात नहीं रही अब मुल्क चलाना, इकट्ठे हो जाएं और ऐसे इकट्ठे हों जैसे आप एक्सटेंशन पर इकट्ठे हुए थे, जैसे आप पीका पर इकट्ठे हुए थे। एक ने पीका बनाया, दूसरे ने लगाने की कोशिश की। तो जब आप पीका पे इकट्ठे हो सकते हैं, जब आप एक्सटेंशन पे इकट्ठे हो सकते हैं, तो पाकिस्तान पर भी हो जाएं। लेकिन भाईजान कुछ चीज़ें हैं जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल ये शहबाज शरीफ साहब का एक रवायती सा बयान है, एक सियासी बयान है, हवाई फायरिंग है, ढोंग है और ड्रामाबाजी है। क्या शहबाज शरीफ साहब ने नवाज शरीफ साहब से इजाज़त ले ली कि मैं ये बयान देने लगा हूँ? क्या शहबाज शरीफ साहब ने मरियम से पूछ लिया कि मैं ये बयान दे दूँ तो आपको कोई एतराज़ तो नहीं होगा? शहबाज शरीफ साहब इत्तेहादी हुकूमत में हैं, क्या मौलाना साहब और जरदारी साहब से उन्होंने इजाज़त ले ली? देखें, उनका अपनी पार्टी में इजाज़त लेना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि पिछली मरतबा जब मिसाक मईशत पे उन्होंने कहा कि मिसाक मईशत होना चाहिए, तो मरियम ने कहा कि यह मजाक मईशत है। और पिछली मरतबा अभी जब ये उन्होंने मुज़ाकरात की बात की तरीके इंसाफ से, तो मौलाना साहब नाराज़ हो गए। उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ मुज़ाकरात नो। दूसरी बात, जो सारी इस बुराई की जड़ और सारे फसाद और की जड़ रीमा साहबा ने इमरान खान को कहा, कितना अच्छा होता कि तरीके अदम एतमाद अगर आती और कामयाब होती, और उसके बाद जो ये पीडीएम वाले, ये जो हमारे असूली नज़रियाती लोग हैं, ये जो अमन पसंद लोग हैं, जो मुल्क की तरक्की को और जमहूरियत को कंधों पे उठाए उठाए फिर रहे हैं, ये तो कह रहे थे ना जाली असम्बली है, जाली मैंडेट है। तो ये जो ही इमरान खान को हटाते, असम्बलियाँ तोड़ देते, इलेक्शन करवा देते। इससे फ़ायदा क्या होता? इससे फ़ायदा ये होता कि इमरान खान का जो बयानिया था उससे जान छूट जाती, जलसे जुलूस लांग मार्चों से जान छूट जाती, कौमी असम्बली से उनका निकलना और वापस आना यानी शहबाज शरीफ साहब की नींदें हराम करने के लिए उससे जान छूट जाती। दोनों असम्बलियों के इलेक्शन ये जो आज हम देख रहे हैं इससे जान छूट जाती। और ये मुल्क का जो सत्यानाश इन्होंने कर दिया है, ये ना होता तो इलेक्शन हो जाते। जमहूरियत तो यही है ना कि आप एक मैंडेट को जाली समझ रहे हैं, तो आपने उससे जान छुड़वा ली, उनको हटा लिया सिलेक्टेड को, तो आप इलेक्शन की तरफ आए। लेकिन भाईजान फिर दूसरी बात है, इमरान खान इनके साथ क्यों बैठेगा? कि हम ये तो बात डिस्कस करते हैं कि इमरान खान कहता है ये चोर हैं, डाकू है, लुटेरे हैं, मैं इनके साथ हाथ नहीं मिलाऊंगा, लेकिन इनके साथ क्यों बैठेगा? ये तो इमरान खान को फितना, फसादी, काफर, गद्दार, आइन शिकन, मुल्क दुश्मन समझते हैं। ये तो कहते हैं कि सियासत इमरान खान से पाक तभी होगी जब ये निकलेगा। फिर आखिरी बात, आप तजर्बाकार थे, आप अहल थे, आखिरी बात, आप अहल थे, आप तजर्बाकार थे, आप सारे मसाइल का हल अदा करने आए थे। आप आए, आपने आकर अपनी आल बचाओ, माल बचाओ, खाल बचाओ फिल्म मुकम्मल की, आपने अपने गुनाह बख्शवाए, आपने अपने बच्चों को वजारतें दी। अच्छा, मुल्क ठीक करने आए थे आप मुल्क ठीक करें, डिलीवर करें, अपने और अपने वादों नारों पर और जो दावे किए थे उन पर पूरा करें। आखिरी बात ये है भाईजान, आखिरी बात ये कि ये पहले फैसले करें, मुश्किल फैसले करें, सियासत को एक तरफ रखें। मज़ाक़ खेज़ बयानियाँ जो कि हम रियासत बचाने आए थे, अपनी रियासतें बचाने आए थे। 90s में जब नरसिम्हा राव वज़ीर आज़म था भारत का और मनमोहन सिंह था वज़ीर ख़जाना, उस वक्त भी अपोजिशन इसी तरह ही थी, उनके साथ बैठने को तैयार नहीं थी, मगर उन्होंने सियासत नहीं बचाई, रियासत कमेंट आ गया रीमा, और फैसले किए। रीमा, आप जो कहना चाह रही हैं, और साथ में ये भी ऐड कर लें, भट्टी साहब ने ये भी एक बहुत अच्छी बात की है कि इससे पहले कि देर हो जाए सब इकट्ठे हो जाएं, और साथ में खान साहब साथ क्यों नहीं बैठ रहे वो भी जस्टिफाई कर दिया। रीमा और मुबशर एक बात आखिरी 2-3 जुमले मुबशर, एक बात सिर्फ मैं रह गया था। मुश्किल फैसला पता क्या करना है? जबान बंदी करें,
یہ جو آپ لگے ہوئے ہیں دھڑا دھڑ، مشکل فیصلہ کیا کرنا ہے؟ جھوٹے مقدمے ختم کریں جو ان کے خلاف ہیں. مشکل فیصلے کیا کریں؟ انتخابات پر انگیج کریں عمران خان کو اور انتخابات کروائیں. بھٹی صاحب سمجھ گئے. جی ریما. مبشر تین چیزیں. پہلی تو یہ کہ جو ساتھ بیٹھا ہے ڈائیلاگ کر رہا ہے ان کے اگر آپس میں ڈفرینسز آف اوپینین ہیں یہ ٹھیک ہے, ہم کنڈیم کر سکتے ہیں کچھ اوپینینز کو, ہم ان سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں, لیکن ساتھ بیٹھنا کنسنسس بلڈنگ کے لیے یہ بھی ایک اچھی چیز ہے. پرابلم پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کی یہ ہے کہ وہ اس کا حصہ بھی نہیں بننا چاہتے. دوسری بات یہ کہ آپ قانون سازی, بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو حکومت جن پہ ڈیسیجن میکنگ کرتی ہے, اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب ان کے انٹرسٹ میں ہے یہ وہ فیصلے تو لے رہے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی اکانومی اور ٹیررزم دو ایسی چیزیں ہیں جس کو آپ ایک عام سیاسی فیصلے کی طرح کاؤنٹ نہیں کر سکتے, کیونکہ اس میں کنٹینیوٹی کی ضرورت ہے. آج اگر آپ نے اکانومی میں کوئی سخت فیصلے لے بھی لیے, اس میں اگر کنسنسس نہیں ہے تو کل کو وہ واپس آپ یہی آ جائیں گے 6 مہینے بعد جہاں آپ آج ہیں. تو جو عوام ہی ہے نا جو کاسٹ اٹھاتا ہے, عوام نے جو کاسٹ آج اٹھایا اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا, کیونکہ 6 مہینے بعد پھر سے ہم وہی ہوں گے. اور دہشت گردی ایک ایسی چیز ہے جس کے لیے ابھی تک ہمارا ایڈیولوجیکل کنسنسس ہی نہیں ہے ملک میں. ہم ایڈیولوجیکلی اگر ٹی ٹی پی یا طالبان یا دہشت گردی کو غلط نہیں سمجھتے, اور ایک ملک کی بڑی سیاسی جماعت ہے جو کہتی ہے کہ یہ ہماری جنگ ہی نہیں ہے, جو اکثر اپنے بیانات سے ایک ہمدردی دکھاتی ہے دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ, تو اس کے بغیر, اس کنسنسس کے بغیر ہم طالبان کو ایکسٹریمسٹ جو سوچ ہے, ملیٹنٹ سوچ ہے, اس کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتے. تو ان دو چیزوں کو ایک عام سیاسی فیصلوں کی طرح نہیں دیکھا جا سکتا. اس کے لیے کنٹینیوٹی, ایک سٹارٹنگ وتھ پولیٹیکل پارٹیز, جو باقی آپ کے ادارے ہیں, اسٹیبلشمنٹ ہے, پوری ریاست ہے, وہ اس کو وہ بھی ایکسیپٹ کرے, اس کی ضرورت ہے. تو باقی چیزیں آف کورس پی ڈی ایم جو ہے وہ حکومت میں اس کو انیشیٹو لینا چاہیے, لیکن اگر ایک سیاسی جماعت رکاوٹیں پیدا کرے گی تو اس کو بھی اکاؤنٹیبل ٹھہرانے کی ضرورت ہے پولیٹیکلی. صحیح, بہت امپورٹنٹ بات آپ نے کی ہے, اور جو بھٹی صاحب نے بھی بات کی, اوور آل اس ڈسکشن کا کنکلوژن یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے ہمیں سب کو اکٹھا ہونا ہوگا, سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پر آنا ہوگا اور مشکل فیصلے لینے ہوں گے اگر وہ ریاست کے حق میں ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ایک اور اہم معاملے پر بات کریں گے. بریک کے بعد پروگرام رپورٹ کارڈ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اور آپ کو یہ بتائیں کہ 2018 کے انتخابات سے قبل کرپشن مخالف بیانیہ اپنایا گیا, لیکن ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق عمران خان کی حکومت کے دوران ہر سال کرپشن کے تاثر میں اضافہ ہوتا رہا. عمران خان کے دور میں کرپشن کم ہونے کے بجائے بڑھنے کی وجہ کیا ہے؟ پینل کے سامنے سوال رکھیں گے. صافی صاحب, عمران خان کے دور میں کرپشن کم ہونے کے بجائے بڑھنے کی وجہ آپ کو کیا لگتی ہے؟ کیونکہ بیانیہ تو خان صاحب کا کچھ مختلف تھا. اصل وجہ اس کی ایک تو یہ تھی کہ لوگ تو وہی تھے جو مختلف مافیاز, اگر آپ دیکھیں تو ویسے تو ہر پارٹی کے ارد گرد مافیا ہوتی ہے لیڈرشپ کی, لیکن پاکستان میں سب سے زیادہ مافیاز وہ عمران خان کے گرد جمع ہو گئی تھی. تو ایک تو بنیادی وجہ یہ تھی. دوسرا, اس میں کچھ نئے لوگ بھی آئے تھے کہ ہم نے بہت سارے لوگ ہمارے سامنے ہیں جو کل ہماری طرح کے غریب لوگ تھے, لیکن وہ اس دوران ارب پتی کرب پتی وہ بن گئے. تو جب نئے آتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ وہ پھر نئے نئے تجربات کرتے ہیں. اور اس سے ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ میڈیا کو تو آپ کو یاد ہے کہ پہلے دن سے انسٹرکشن دی گئی تھی کہ آپ نے مثبت رپورٹنگ کرنی ہے. تو یہ وہ حکومت تھی کہ جس کو نہ نیب کا خوف تھا, نہ ایجنسیوں کا خوف تھا, نہ عدالتوں کا خوف تھا, نہ میڈیا کا خوف تھا. یہ ساری چیزیں اس کے لیے مینیج کی جاتی رہی. اور یہ میری بالکل کنسیڈرڈ اوپینین ہے کہ جس ننگے طریقے سے اور جس بے ڈنگے طریقے سے اور جس اوپن طریقے سے کرپشن پی ٹی آئی کی حکومت میں ہوتی رہی, اتنی شاید دوسری حکومتوں میں بھی نہیں ہوئی تھی. لیکن چونکہ وہ ان کی میڈیا پالیسی بڑی کامیاب ہے اور وہ ہر وقت دوسرے کو چور چور کہتے, وہ اپنی طرف بات آنے ہی نہیں دیتے. ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ حکومت اگر خود چوریوں میں ملوث نہ ہوتی اور ان کے اپنے کیسز کا معاملہ نہ ہوتا تو پی ٹی آئی کی
قیادت تقریباً ساری اگر وہ پرانا نیب ہوتا تو جیل میں پڑی ہوتی، اور 90 ڈیز تو ان کا پھر ضمانت بھی نہ ہو سکتا۔ ابھی بھی میں حیران ہوں، یہ جو بعض اوقات ایک کی توہین اور دوسرے کی توہین کے ڈرامے بنا کے کیسز بنائے جاتے ہیں، اس کی بجائے اگر آپ دیکھیں تو اتنی فائلوں کا انبار پڑا ہے کہ دنوں میں ان کے خلاف کیسز بن سکتے ہیں، لیکن چونکہ حکومت میں شامل جماعتوں کا ایک تو اپنے کرپشن کے کیسز ختم کرنا ترجیح ہے، خود گلٹ ہے ان کو، اور دوسرا وہ جو کچھ نئی شامل جماعتیں بھی بھرپور طریقے سے کرپشن کر رہی ہیں، تو اس لیے دوسرے طریقوں سے وہ جانا چاہتی ہے، ورنہ کرپشن کے کیسز تو پی ٹی آئی کے تقریباً ہر وزیر اور ہر مشیر اور ہر اس کے بارے میں تیار پڑی ہوئی ہیں۔ صحیح۔ ریما، جو صافی صاحب بھی بات کریں، اور کرپشن مخالف بیانیہ تھا خان صاحب کا، اور جب ان کا دور آیا کرپشن کم ہونے کے بجائے بڑھتی رہی، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے سب بتا دیا ہے، آپ کو کیا وجوہات لگتی ہیں؟ مبشر، یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو پرسیپشن رپورٹ ہے نا، یہ بہت ہی، آپ اس کی میتھڈولوجی دیکھیے، اس کی کوئی میری نظر میں خاص لیجٹمیسی نہیں ہے۔ پہلی بات، یہ پرسیپشنز جو ہے ان کو اسیس کرتی ہے، میجر کرتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بہت سی مختلف رپورٹس ہیں جس کی بیسس پہ، اور ان کے ایکسپرٹس جو ہیں ان کے تاثر کے بیسس پہ اپنی رینکنگز اور اپنا سکور ہے وہ ڈٹرمن کرتی ہے۔ اس کی صرف یہ اہمیت ہے کہ عمران خان صاحب بار بار اپنا بیانیہ بلڈ کرنے کے لیے پاکستان میں سی پی آئی استعمال کرتے تھے، اور آئرونکلی ستم ظریفی یہ ہے کہ ان کے دور میں پاکستان رینکس میں بھی اور سکورز میں بھی گرا۔ اس کی یہاں تک ویلیو ہے۔ میری نظر میں کرپشن کی جو بات ہے وہ ہمارا جو ڈسکورس ہے اس میں ایکسیسولی ہوتی ہے۔ اگر آپ ایک لفظ آپ نے دیکھنا ہے سب سے زیادہ پاپولر کیا ہے ہماری میڈیا میں، ہماری کچھ سیاسی جماعتوں کی سپیچز میں، ہماری پوری ایک جو بیانیہ بنایا جاتا ہے پاکستان میں سیاست کا، وہ کرپشن ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی ہماری کرپشن کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بہت سپرفیشل ہے۔ اس میں ہم بہت سی ایسی چیزیں جو سیاسی جماعتوں سے نہیں، ہمارے اسٹیٹ سٹرکچر سے جڑی ہیں، انہیں ڈسکاؤنٹ کر دیتے ہیں۔ بہت سی ایسی چیزیں جو ہمارے ملک میں لیگل ہیں، انٹائرلی لافل ہیں، ان کو ہم کرپشن نہیں سمجھتے، جبکہ سب سے زیادہ نقصان اس ملک میں ان پریکٹسز نے پہنچایا ہے۔ ہم جب بھی بات کرتے ہیں، کسی نے اگر کوئی ایک ملازم رکھ لیا قانون کی بریچ میں، وہ ہمارے لیے ایک بہت بگ ڈیل ہوتی ہے۔ اگر کوئی اگریمنٹ ہو گئی قانون کی بریچ میں، وہ ہمارے لیے بہت بگ ڈیل ہوتی ہے۔ لیکن یہاں پہ پوری ریئل اسٹیٹ جو ہمارے یہاں پہ ٹائکونز ہیں، انہیں جس طرح بلینکٹ طور پہ فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، ایمنسٹیز دی جاتی ہیں، ان کا جو ill gotten money ہے اس کو کس طرح واپس ان تک پہنچایا جاتا ہے، اور کس طرح جو وہ باقی فائدے سیاسی جماعتوں کو، کچھ سیاسی لیڈرز کو دیتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں تو کرپشن ہے ہی نہیں۔ مجھے اس پہ حیرت ہوتی ہے۔ اس معاملے پر وڑائچ صاحب اور بھٹی صاحب کی کیا رائے ہے، جانیے اس بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ ارشاد بھٹی صاحب، آپ کے خیال میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق عمران خان کے دور میں کرپشن کم ہونے کے بجائے بڑی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے وجوہات کیا ہیں؟ بھائی جان، جیسے ریما صاحبہ نے کہا کہ یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو تو ایک طرف رکھ دیں، ان کی جانبداری پر بھی سوال اٹھے، ان کے جو ادھر پاکستان کے ہیڈ ہیں ان کا سیاسی جماعت سے کیا تعلق تھا، اور بہت ساری قصے کہانیاں سامنے آئے، لہٰذا اس کو تو سائیڈ پہ رکھ دیں۔ اور یہ بھی صافی صاحب کی بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ اگر یہ حکومت پی ڈی ایم خود کرپٹ نہ ہوتی، انہوں نے اپنی کرپشن نہ چھپانی ہوتی، انہوں نے نیب کو ختم نہ کرنا ہوتا، تو بہت سارے کرپشن کے سکینڈلز تھے جو پاکستان تحریک انصاف کے دور میں سامنے آئے تھے۔ لیکن یہ قانون سازی ایسی کر بیٹھے ہیں کہ اب ان کے ہاتھ کر رہے ہیں کہ وہ قانون سازی بدلیں تو خود بھی پھنستے ہیں، نہ بدلیں تو وہ سارے باقی بھی چھوٹ جاتے ہیں۔ لیکن جو آپ کا سوال ہے کہ کرپشن کی وجہ، کیا عمران خان صاحب کے دور میں کرپشن نہیں ہوئی؟ کرپشن ہوئی۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ کہ عمران خان صاحب کے ارد گرد لیفٹ رائٹ کرپشن کے بڑے باکمال کرپٹ لوگ تھے۔ اور وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ بنی کہ بلا امتیاز احتساب عمران خان صاحب نہ کر پائے، جو انہوں نے اپنی پہلی تقریر میں کہا تھا کہ میں گھر سے احتساب کروں گا، وہ نہ کر پائے۔ ان کی کابینہ میں پینڈورا لیکس والے بھی تھے، دبئی لیکس والے بھی تھے، شوگر مافیا بھی تھے، آٹا گندم بھی تھا، ادویات والے بھی تھے،
जाली वो निजी बिजली घर डाकों वाले भी थे, तंबाकू माफिया भी था और रियल स्टेट वाले भी थे। वो माफियाज फ्रेंडली हुकूमत एक वक्त आ गया, बन गई, ठेकेदार फ्रेंडली हुकूमत बन गई, फ्रंटमैन फ्रेंडली हुकूमत बन गई, और फिर ना तजर्बाकारी जिसमें उन्होंने ऐसी ऐसी दिहाड़ियां लगाई कि सारे। अब हाल क्या है, केपी देख लें, करप्शन सिर्फ केपी पे फोकस कर लेना तो साईं उस्मान बुज़दार प्लस महमूद खान, एक एक बंदे ने दिहाड़ियां लगाई हैं, और जो रोडपति था वो अरबपति हो गया। फार्म हाउसेज कल मुझे साफी साहब दिखा रहे थे कि बनी गाला की तर्ज पे सारों ने फार्म हाउसेज बना लिए हैं। अच्छा, पंजाब पे आ जाएं, बुज़दारों पे आ जाएं, मानिकाज पे आ जाएं, गुजर फैमिली पे आ जाएं, नहीं आप सामने हैं, नौकरियों पे आ जाएं, पोस्टिंग ट्रांसफर्स पे आ जाएं, सारों के आपके सामने हैं। अब हैरत ये है कि इमरान खान साहब को अब पिछले दिनों पता चला कि सिंध के मेरे 3 जांबाज जिनको मैं बड़ा अच्छा समझता था, उनको एक ओहदा दिया, वो जब ओहदे से फारग हुआ तो 4 घर उसके बन चुके थे, गाड़ियां नहीं आ चुकी थी। दूसरे जांबाज का पता चला उसका दुबई में बड़ी एक कमाल का बिजनेस सेट हो चुका था। और एक जांबाज ऐसा है कि कहानियां सुनाई जा रही हैं कि उन्होंने ईवीएम पे, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर एडवांस पकड़ा हुआ। तो ये इन्होंने करप्शन हुई और नैबज़दा काबीना में थे और इमरान खान साहब बिला इम्तियाज एहतसाब ना कर पाए, जिसकी वजह से अब वो पिछलों से ज्यादा थी या कम थी इसको छोड़ें, लेकिन इमरान खान साहब का बयानिया था करप्शन मुखालिफ बयानिया, उसमें वो नाकाम रहे और अपने घर में वो नाकाम रहे। और फिर जो बनी गाला के इर्द गिर्द सारी चीजें मिलती और ऑडियो लीक्स वगैरह हुई हैं, उन्होंने भी बड़ा पोल खोला है। तो बात सच्ची है कि ये नालायक हैं, करप्ट हैं, पीडीएम वाले खुद अपनी करप्शन पे आल बचा रहे हैं, माल बचा रहे हैं, खाल बचा रहे हैं, वरना करने को बहुत कुछ था। मुबशिर, एक 2 नकात की वजाहत अगर आप इजाज़त दें। जी ज़रूर सर। एक तो ये कि देखिए, मैं शुरू दिन से नैब जब मुशर्रफ के दौर से, बल्कि उससे पहले जब नवाज शरीफ के दौर में कायम हुआ, तो मैं नैब के बतौर इदारा मौजूदगी का मुखालिफ हूँ और मैं कहता हूँ कि इतने सारे इदारों के होते हुए वो नहीं होना चाहिए था। और आज भी मैं कहता हूँ कि नैब को नहीं होना चाहिए, उसको अक्सर ख़त्म कर देना चाहिए। उसके सिवा भी आपके पास 1000 तरीके हैं केसेस दर्ज करने के और इदारे हैं कि जिधर आप जा सकते हैं। और इसीलिए मैं कहता था कि जो नैब वो तरामीम हुई है उससे सबसे ज़्यादा फ़ायदा ख़ुद पीटीआई को भी हुआ है, वरना तो आज 90 डेज़ के लिए सब जेल में पड़े होते और कोई ज़मानत ना हो सकती, जिस तरह शायद खाकान अब्बासी वगैरह थे। दूसरी बात, मैं ये वजाहत ये भट्टी साहब के फ़िक्रे को ज़रा एंडोर्स करना चाहता हूँ कि उन्होंने कहा था कि मैं एहतिसाब घर से शुरू करूँगा, लेकिन वो करप्शन घर से शुरू हुई। वो तोशाखाना, गड़ियाँ वगैरह आपको तो सब जानते हैं, अब बुज़दार को कहाँ से सरपरस्ती मिलती रही, ये सब। तीसरी बात ये है कि अगर कोई करप्शन ख़त्म करना चाहता तो वो क्या शहजाद अकबर को एहतिसाब का इंचार्ज बना था, जो इस वक्त ख़ुद बैरून मुल्क बैठा हुआ है। तो ये असल में ये था, लेकिन कमाल उनका ये देख लीजिए कि उनके दौर में सबसे ज़्यादा चोरी हुई। और मैं रीमा के उससे इत्तेफाक करता हूँ कि ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल वगैरह को छोड़ दिए तो हम सब आंखों के सामने होती रही ना। इस प्रोग्राम में मैं दर्जनों मरतबा चैलेंज कर चुका हूँ कि बिलियन ट्री सोनामी का फ्रॉड जब खुलेगा तो पाकिस्तान के सब करप्शन के केसेस को लोग भूल जाएंगे। इसी तरह ठीक है, ये ईवीएम का इन्होंने बात की कि एडवांस में अभी प्रोजेक्ट शुरू नहीं हुआ है, एडवांस में लोगों ने जो है वो कमीशन वो पकड़े हुए थे। और सबसे बड़ी बात ये थी कि ये वो हुकूमत थी कि जिन्हें किसी का खौफ नहीं था कि हमें करप्शन पे पकड़ा जाएगा। अच्छा मुबश्शिर भाई, वड़ाई साहब का कमेंट ले लेते हैं। वड़ाई साहब, आपकी क्या राय है? सिर्फ दो जुमले। भट्टी साहब एक मिनट, वड़ाई साहब आपका करप्शन जिन्होंने रोकनी थी वो करप्शन करते रहे, और शहजाद साहब अकबर साहब वल्ला आलम के बारे में है कि वो फाइलें लेकर गए और कुछ फाइलें बेच के गए मुबैना तौर पर देखते हैं, और उनके अपने असास से भी। और कमाल ये है कि टाइम कम है, हमें करप्शन रोकने का बयानिया रटाते थे, वो आज रहने दे, क्या करें। चलो वड़ाई साहब, हमारी जो वर्दी पहनते हैं उनकी भी बात कर लें थोड़ी सी। आसमा जहांगीर साहिबा कहती थी उनकी करप्शन खुलेगी तो आपको एंजल्स लगेंगे सियासतदान, लेकिन फिर भी जब भी करप्शन की बात होती है पॉलिटिशियंस। सुहेल वड़ाई साहब, मेरी राय ये है कि देखें, करप्शन के बारे में अगर किसी ने तदारक करना है
تو اس کو مناسب لیجسلیشن کرنی چاہیے۔ دنیا بھر میں جب بھی کسی چیز کا تدارک کرنا ہوتا ہے تو پہلا سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ اس کے بارے میں مائنڈ بنایا جائے، پھر اس کے بارے میں ایک جو تھی لیجسلیشن کی جائے۔ تو عمران خان صاحب نے تو کوئی نئی لیجسلیشن نہیں کی، بلکہ انہوں نے جو پرانی نیب تھی اس کو بھی غلط طریقے سے چلایا۔ میرا خیال ہے کہ اگر کسی نے سیریسلی اگر کرپشن کو ایڈریس کرنا ہے تو اس کو چاہیے کہ جہاں جہاں لوپ ہولز ہیں، جہاں جہاں لیکیوناز ہیں، جہاں جہاں کمزوریاں ہیں لاز میں، جہاں سے یہ کرپشن ہوتی ہے، لیکیج ہوتی ہے، یہ سارے معاملات ہوتے ہیں، ان کو روکا جائے اور پھر سب کے بارے میں ایک یکساں لیول رکھا جائے۔ یہ اپنا اور غیر جو ہے یہ ختم کیا جائے۔ جو بھی اس لائن کو عبور کرے، جو بھی کرپشن کرے، اس کو پکڑنا چاہیے۔ میرا خیال ہے یہی اس کا حل ہے اور یہی دیر پا جو ہے اس کا ممکنہ نتیجہ نکل سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، تمام تر تجزیہ کاروں کی رائے آپ نے جانی۔ ہم بات کر رہے تھے کہ عمران خان کے دور میں کرپشن کم ہونے کے بجائے بڑھنے کی وجوہات کیا تھیں۔ ریما عمر، ارشاد بھٹی صاحب، سہیل وڑائی صاحب، سلیم صافی صاحب، آپ چاروں کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔ پروگرام دیکھنے کا شکریہ ناظرین، اللہ حافظ۔